अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ आप फिटफाट होंगे, टिप टॉप होंगे, अपने खर्च पे खुश होंगे। मैं हूँ जुनैद हादी और आप देख रहे हैं जुनैद हादी डीएस चैनल। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप एड्स के ज़रिए सिर्फ वॉच करिए एड, और ये पाकिस्तानी वेबसाइट है। इस ज़रिए से आप रोज़ाना 20 से 30 रुपए 50 रुपए आराम से कमा सकते हैं, वो भी इजीली तरीके से। कोई भी इसमें ज़्यादा खफ़े की बात नहीं है। तो मैं आपको लाइव बताऊंगा इसमें, इंशाल्लाह मैं आपको वो बताऊंगा जो आपने कभी देखा नहीं होगा। इंशाल्लाह मैं आपको तरीका बताऊंगा जो आप कमा सकते हैं। आप इसको मोबाइल में भी यूज़ करते हैं, कर सकते हैं, लैपटॉप में भी, कंप्यूटर में भी यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे गुजारिश करना चाहता हूं कि मेरे वीडियो को लाइक करें और सब्सक्राइब करें, और मेरी वीडियो को वॉच करें, फुल वॉच करें, यानी कि फुल देखें। इससे क्या होता है कि आपको अच्छा समझ में आ जाता है और आप अच्छे से इस पे काम कर सकते हैं। तो वीडियो शुरू कर लेते हैं। मैं गूगल पे जाऊंगा। गूगल पे जैसे ही जाऊंगा आपके सामने ऐसे इंटरफेस आ जाएगा। ऐसे इंटरफेस आ जाएगा होम पे। जैसे ही आप लिखेंगे, इस वेबसाइट का नाम ये है पाक एड्स वर्क। आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है PakEdsWork.com। आप यहाँ जैसे ये लिखेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसे इंटरफेस आ जाएगा। मेरा थोड़ा नेट स्लो है, इसी वजह से ये लोडिंग कर रहा है, और जैसे ये अच्छा हो जाएगा तो मैं आपको बताऊंगा। जी देखिए, ऐसे आपके सामने इंटरफेस आ जाएगा। गेट स्टार्टेड ये लिखा आ जाएगा आपके सामने। तो इसको हम थोड़ा सा समझ लेते हैं। हाउ टू वर्क पे हम क्लिक कर लेते हैं। हाउ टू वर्क पे हम जैसे ही क्लिक कर लेंगे तो थोड़ा सा वेटिंग करना पड़ेगा हमें। जी, तो आप देख सकते हैं ये हाउ टू वर्क पे हम क्लिक कर रहे हैं। ये थोड़ा असल में लोडिंग कर रहा है, तो इसी वजह से मैं माज़रत चाहता हूँ आपसे। ये जैसे ही सही चलेगा तो मैं आपको तरीके से बताता जाऊँगा। तो ये थोड़ा मैं माज़रत चाहता हूँ, इसको रिफ़्रेश कर लेता हूँ मैं जब तक वो अच्छी तरीके से आ जाए। तो मैं आपका टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता, इसी वजह से मैं माफ़ी चाहता हूँ आपसे। तो ये थोड़ा सा टाइम लेगा। अभी हम इस पर क्लिक करेंगे हाउ टू वर्क पे। हाउ टू वर्क पे हम थोड़ा समझ लेते हैं, क्योंकि समझने से पहले कोई भी बात अच्छी नहीं लगती। तो इसी वजह से पहले आपको मैं खुश करूँगा, बाद में मैं इस ऐप के बारे में आपको तफसील से बताता जाऊँगा, जैसे कि आपको समझ में आ जाए। तो यहाँ हाउ टू वर्क पे हमने क्लिक कर लिया है। अब जैसे ये इसका फेस आ जाएगा तो मैं आपको यहाँ से इंटरफेस आ जाएगा, तो मैं आपको अच्छी तरीके से बता दूँगा। तो ये यहाँ से ये आ गया है, हम इसको समझ लेते हैं थोड़ा कुछ। तो यहाँ पे हाउ टू वर्क इसमें लिखा हुआ है, ये सारी तफसील इसमें लिखी हुई है। अभी यहाँ से मैं आपको बताऊँगा। वी हैव 3 टाइप ऑफ अर्निंग मेथड्स, यानी कि हमारे पास 3 ऐसे तरीके हैं जो आप पैसे कमा सकते हैं, यानी कि कमा सकते हैं, अर्निंग कर सकते हैं। पहला, साइन अप बोनस। आपको 100 रुपया मिलेगा जैसे ही आप साइन करोगे। मैं आपको बताऊंगा कैसे साइन करना है। तो दूसरा तरीका, ये साइन का मैं बता दूं। इन दिस सिस्टम यू गेट 100 PKR विदाउट एनी वर्क ऑफ ओनली साइन अप थ्रू रजिस्टर पेज। आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है 100 PKR, यानी कि पाकिस्तानी रुपए में आप 100 रुपया आराम से कमा सकते हैं। दूसरा मेथड, फ्री एड्स। फ्री एड्स आपको मिलेंगे जो आप जो है ना, यू गेट डेली फ्री एड्स विच प्रोवाइड 10 PKR पर डे। डेली 20 फ्री एड्स आर गिवन ईच एड ऑफ *5 PKR। तो एक एड का आपको *5 मिलेगा। 100 हो जाएंगे तो आपका रुपया पूरा हो जाएगा, यानी कि डेली आप 10 रुपये यहाँ से कमा सकते हैं। मैं आपसे कोई भी झूठ नहीं बोलूँगा। आपने फ्री टाइम होगा। एड्स क्या होता है, 2 सेकंड का एड होता है, और आपने 0.5 पैसा आपको मिलेगा। तो 20 एड्स देखने से आपको 1 रुपया 2 रुपये आराम से मिल जाएंगे। तो 10 रुपये आप डेली, यहाँ लिखा हुआ है पर डे, डेली कमा सकते हैं आप। और इसमें 1 पॉइंट जो है ना, प्रीमियर एड्स। आप देख सकते हैं प्रीमियम एड्स जो यहाँ पे लिखा हुआ है, 1 प्रीमियम एड्स
have price of 10 PKR per day. If you make deposit or upgrade or invite someone, you will get 30 premium एड्स। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है कि आप 30 अगर प्रीमियम एड्स आपके पास आएंगे तो 10 रुपये का एक प्रीमियम एड होगा। आप यहाँ पे ऐड करना होगा आपको 500 रुपये। इजी पैसा से कर लें या जेज कैश से करें। मैं तो रिकमेंड करूँगा कि आप नहीं करें, क्योंकि यहाँ पे कभी कभी आते हैं ऐड, कभी कभी नहीं आते, तो आप फ्री में कमा लें यहाँ से। यहाँ तो आपको समझ में आ गया है, मैं उम्मीद करता हूँ। अभी यहाँ पे रजिस्टर पे हम क्लिक करेंगे। रजिस्ट्रेशन पे क्लिक जैसे ही करेंगे तो हमारे पास ऐसे इंटरफेस आ जाएगा। ये जल्दी होगा इंशाल्लाह, मैं उम्मीद करता हूँ, ताकि देर ना हो आपको समझाने में। जी आप देख सकते हैं यहाँ से ये लोडिंग हो रहा है, क्योंकि ये HD क्वालिटी में, इसी वजह से ये लेट होता है। मेरी नेट तो सही है मगर कुछ जी। तो आप देख सकते हैं रजिस्टर योर अकाउंट, नो रजिस्ट्रेशन फ़ीस, तो फीस कोई भी नहीं है। आप यहाँ से इसको आसानी से कर सकते हैं। मैं यहाँ से अपना नाम लिखूँगा, अपना यहाँ से नाम लिखूँगा जुनैद। मैं यहाँ से जुनैद सही है, मैं जुनैद लिख लेता हूँ। आपने भी यही कर लेना है। और हमारे ईमेल जो गूगल की ईमेल है आप वो दे दें, या फेसबुक की आप दे सकते हैं। तो मैं गूगल की ईमेल दे देता हूँ। और सिलेक्ट सिटी, तो यहाँ से हमने सिटी इसमें ऐड कर लेनी है, जो भी आपकी सिटी होगी। भावलपुर है, रत्तोदेरो है, रोड़ी है, शदादकोट। मेरा शदादकोट है, यहाँ पे मैंने शदादकोट लिख लिया है। इसको फ़ोन नंबर आपने यहाँ पे लिख लेना है। यहाँ मेरा ये फ़ोन नंबर है, यहाँ से मैं इसको मैं क्लियर फ़ोन नंबर दे दूँगा। तो यहाँ से ये मेरा फ़ोन नंबर है। रेफ़र ऑप्शन क्या होता है कि अगर मैं आपको बताऊँगा कि रेफ़र आप कोड देंगे तो आप अगर इनवाइट करेंगे किसी को भी तो मुझे भी पैसे मिलेंगे, मगर मैं यहाँ पे चीट नहीं करूँगा। मुझे कोई भी फ़ायदा नहीं चाहता कि मुझे मिले, सिर्फ आपको फ़ायदा मिले। मैं क्लियर आपको बताना चाहता हूँ कि सिर्फ आप कमाएं, मैं नहीं कमाना चाहता। सिर्फ मेरा फ़र्ज़ ये है कि आपको बताऊँ। तो मैं मेल हूँ, यहाँ पे मैं मेल को ही क्लिक करूँगा। और एज हमारी जो भी है आपने लिख लेनी है। हमारी एज है तकरीबन 20 ईयर हमारी एज है। हम इस पे पासवर्ड लिख लेंगे। पासवर्ड हमें लिख लेना है जो भी हम लिखेंगे। तो यहाँ से मैं पासवर्ड लिख लेता हूँ। ये जो एक मिनट, आपने पासवर्ड जो भी लिख लेना है, वहाँ से फ़र्क नहीं पड़ता। यहाँ से मैंने पासवर्ड इसको दे दिया है। अभी रजिस्टर नाउ पे क्लिक करता हूँ, देखते हूँ कि ये रजिस्टर हो गया है या नहीं। तो यहाँ से आपने पासवर्ड जो भी दे देना है वो आप पे डिपेंड है, जो भी आप देते हैं। तो यहाँ से ये लोडिंग कर रहा है। जैसे ये लोडिंग करेगा तो मैं आपको आगे सिस्टम सारा कुछ बता दूँगा। तो थोड़ा लोडिंग कर रहा है, मैं माज़रत चाहता हूँ, इसी वजह से आपका टाइम वेस्ट हो रहा है। मगर भाइयों मेरा वेट तो कर सकते हो, क्योंकि ये पेजेस का मामला होता है, मेरा मामला नहीं है। इसी वजह से आप कोऑपरेट करोगे मुझसे, उम्मीद करता हूँ मैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये जैसे ही लोडिंग हो रहा है। अगर हो जाएगा तो मैं आपको आगे कुछ बताऊँगा। तो यहाँ से ये हो गया है। क्लिक टू लॉगिन रजिस्टर यूर नो। तो यहाँ से ये कुछ गड़बड़ मुझसे हो गई है। यहाँ से क्लिक टू लॉगिन, जी क्लिक टू लॉगिन पे मैं क्लिक कर लेता हूँ। यहाँ पे मेरा शायद हो गया है। अगर कुछ गड़बड़ हो गई है तो मैं वहाँ से भी इसको क्लिक कर लूँगा। तो यहाँ से आप देख सकते हैं इसमें थोड़ा सा पता नहीं क्या हो गया है। अगर हो गया, मुझे मालूम नहीं है कि मेरा रजिस्टर हो गया है या नहीं। तो यहाँ से मैं ईमेल दूंगा, जो मेरी ईमेल थी, और पासवर्ड जो मैंने दिया था वो मैं दूंगा। यहाँ से मैंने इसको रजिस्टर कर दिया। जो मैंने पासवर्ड ईमेल और पासवर्ड दी थी वहाँ से मैंने इसको दे दिया है। और रेफरल कोड मेरे पास आ गया है 30 जी। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने ये दे दिया है। यहाँ पे इस पर
میرا آ گیا ہے، تو پاک ایڈس میرا سارا کچھ آ گیا ہے عربی. ابھی فری ایڈس میرے پاس کب آئیں گے؟ تھوڑی دیر ان پیڈ یہاں پہ لکھا ہوا ہے. جیسے میں ایزی پیسہ یا جیز کے اسپیس پہ پیڈ کروں گا تو یہاں پہ پیڈ لکھا آ جائے گا، اور یہاں پہ ریفرل کوڈ جو میں نے آپ کو بتایا اگر میں دیتا تو یہاں پہ آپ اگر کلک کرتے تو میرے پاس پیسے آ جاتے، مگر میں نے ایسا کچھ بھی نہیں کیا. صرف آپ کے لیے ٹھیک ہو گیا، صرف آپ کے لیے میں نے یہ سارا کچھ کر دیا ہے. میک ڈپازٹ ناؤ تو اگر ہم کریں گے تو یہاں پہ پریمیم ایڈس آ گئے ہیں. پریمیم ایڈس پہ جیسے میں کلک کروں گا تو دیکھتے ہیں میرے پاس کون سے ایڈ آ جاتے ہیں. تو یہاں پہ سیکنڈ یہ بتا رہا ہے، ہم نے یہ دیکھ لینا ہے. السلام علیکم ویورز، سب سے پہلے تو میں آپ کو اپنے چینل کھرل ٹیک میں بہت بہت خوش آمدید کہتا ہوں. تو ویورز، آج کا ٹاپک آپ نے یقیناً آپ دیکھ سکتے ہیں تھمبنیل سے یا میرے کنٹینٹ سے دیکھ لیا ہوگا کہ آج کے ٹاپک میں آپ کو 1,50,000 روپے کا آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ میرے پاس آ گیا ہے. اسی وجہ سے یہ ایڈ آ گئی ہے، تو میرے یہاں پہ میں نے اس کو ایڈ دیکھ لیا ہے. ابھی کنٹینیو پہ جیسے ہی میں کلک کروں گا تو دوسری ایڈ آ جائے گی یا وہاں پہ آ جائیں گے، ہم شو ہو جائے ایک ویوڈ سکسیسفل. تو ہم نے ایڈ دیکھ لیا ہے، ویوڈ ہو گیا ہے ہمارا. ڈیش بورڈ پہ ہم کلک کر لیں گے، دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس پیسے آئے ہیں یا نہیں. تو سوری، معافی چاہتا ہوں، یہ لوڈنگ کر رہا ہے. یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں دوستوں. تو آپ نے دیکھا میں نے اس کو کچھ اسکپ کر دیا ہے کیونکہ آپ کو دکھانے کے لیے 6 باقی تھے، تو اسی وجہ سے میں نے اس کو اسکپ کر دیا ہے. تو اب میں آپ کو بتاؤں گا جو آخری ہمارے پاس پریمیم ایڈس ہے، تو وہ اس سے لے کر میں آپ کو ابھی بتاؤں گا کہ ہم نے اب کیا کر لینا ہے. تو ابھی اس میں میں نے کلک کر لیا ہے. تو یہ سیکنڈز دیکھتے ہی ہو جائیں گے، تو میں آپ کو پروف کے ساتھ اس کو ودرا بھی لائیو کر کے دوں گا انشاءاللہ. آپ دیکھیں گے کہ واقعی میں جھوٹ نہیں بول رہا تھا. یہی میرے پاس ذریعہ تھا. میں نے سوچا ابھی اسکپ کر کے کہ یار ان کو کیسے بتاؤں کہ یہ سچ ہے، میں جھوٹ نہیں بول رہا. تو اسی وجہ سے میں نے سوچ کے یہ قدم لیا کہ یار میں اس کو لائیو ودرا بھی کروں گا. تو آپ کے سامنے وہ میرا میسج آئے گا جو میں وہ بھی آپ کو دکھاؤں گا انشاءاللہ. جیسے ہو سکے گا تو میں آپ کو دکھاؤں گا، ورنہ اس میں خفا تو ہوتا ہے، ایڈٹ کرنا پڑتا ہے، وہ تصویر لانی پڑتی ہے، مطلب کہ اس میں تو اسی وجہ سے وہ خفے کی بات ہو جاتی ہے. تو آخری بھی ہمارے پاس یہ پریمیم ہو گیا ہے، کنٹینیو پہ ہم نے کلک کر دیا ہے. تو اس لیے ابھی جیسے ہی لوڈنگ ہوگا تو یہ کہہ رہا ہے کہ ایڈ ویوز سکسیسفل. ڈیش بورڈ پہ ہم آ جائیں گے تو یہاں پہ انشاءاللہ 100 روپے ہوں گے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں 100 روپے ہو گئے ہیں ہمارے پاس. ابھی ہم آئیں گے وتھڈرا پہ. وتھڈرا پہ ہم نے جیسے ہی کلک کر لیا ہے تو ہمارے سامنے انٹرفیس آ گیا ہے، ایزی پیسہ کا آ گیا ہے. میں اپنا نمبر ٹائپ کر لوں گا 03411864306. تو آپ سے یہ دیکھ سکتے ہیں، میں لائیو آپ کو بتا رہا ہوں اماؤنٹ 100. تو آپ دیکھ سکتے ہیں یہ میرا نمبر ہے ٹیلی نور کا، ایزی پیسہ کا جو میرا نمبر ہے وہ میں نے ایڈ کر لیا ہے 03411864306. تو یہاں پہ میں اس کو سبمٹ ریکویسٹ پہ سینڈ کر لیا ہے میں نے. منیمم اماؤنٹ وتھ ڈرا، اچھا اس میں 200 کے علاوہ نہیں ہوگا. تو میں معافی چاہتا ہوں، آپ نے خود چیک کیا کہ یار 100 روپے نہیں ہو رہے، تو اسی وجہ سے یہاں پہ یہ شو کر رہا ہے کہ 200 کے علاوہ نہیں ہو رہا. تو میں معافی چاہتا ہوں، یہ نہیں ہوا مجھ سے. تو میں 200 کروں گا پھر آپ کو بتاؤں گا کیا ہے ابھی کیسے ہوگا. ابھی میں آپ کو آپشن بتاؤں گا کہ اپ گریڈ کا آپشن کیا ہوتا ہے. اپ گریڈ پہ آپشن پہ ہم نے کلک کر لیا ہے. تو اپ گریڈ کے آپشن پہ یہ کہہ رہا ہے کہ اپ گریڈ 500 اپ گریڈ، یعنی کہ 500 روپے آپ نے اپ گریڈ کر لینے ہیں، بعد میں آپ کو پریمیم ایڈس آ جائیں گے. تو ہم نے تو 500 دینے ہی نہیں ہے، میں کیوں آپ کو خواہ کی بات بتاؤں. تو وہ میں نے بات جیسے پہلے ہی کہی کہ ہم نے نہیں دے رہا. فری ایڈس پہ ہم کلک کریں گے.
فری ایڈس پہ ہم نے جیسے ہی کلک کیا تو ابھی ہمارے سامنے کچھ ایسے آ جائے گا. پھر سے یہ مانگ رہا ہے پتہ نہیں, پھر سے ہمارے پاس ایڈس ہیں تو اسی وجہ سے یہ سیکنڈس ہو رہے ہیں. تو ہم یہاں سے اس کو پوز کر لیں گے. یہاں پہ یہ جیسے ہی ہو جائے گا تو فری ایڈس پہ آپ نے کلک کرنے ہیں, پریمیم ایڈس پہ آپ نے کلک کرنے ہیں, وہ آپ کے سامنے آ جائے گا کہ کتنے آپ کے پاس ہیں فری ایڈس ہیں پریمیم میں. تو یہاں پہ آپ نے شو ہو جائیں گے. میں اس پہ کلک کر لیا ہے میں نے. تو یہ ابھی 5 سیکنڈ بچے ہیں, 4 3 2 1 0. تو یہاں پہ ہم نے کلک کر لیا ہے اس پہ. اب پہلے ہمارے پاس 100 روپے تھے, ابھی میں نے فری ایڈس پہ کلک کیا ہے تو یہاں پہ میں نے ایڈس دیکھ لیے ہیں. ابھی یہاں پہ یہ کہہ رہا ہے یو ہیو نو فیس ایڈ ریمیننگ ٹو گیٹ مور فری ایڈس پلیز وزٹ ویب سائٹ ٹمارو ایٹ 12 بجے PM اکارڈنگ ٹو ٹائم زون, یعنی کہ کراچی کا جو ٹائم ہے. تو ہم نے ڈیش بورڈ پہ جیسے ہی کلک کر لیا ہے تو وہ ہمارے پاس دیکھتے ہیں کتنے, وہی 100 روپے ہیں ہمارے پاس, بڑے کچھ بھی نہیں ہیں. تو 12 بجے ہم آ جائیں گے. 12 بجے تو ہم ابھی بھی آئے تھے مگر کوئی بھی ہمارے پاس ایڈس نہیں تھے. تو ہم پھر سے یہاں پہ کلک کر رہے ہیں. ڈیش بورڈ پہ بھی آپ چیک کر سکتے ہیں. یہاں پہ ہم نے جو ڈیش بورڈ پہ اگر آپ آؤ گے تو یہاں پہ بھی لکھے ہوں گے. میں یہاں پہ یہ سیکنڈس ہو جائیں تو میں آپ کو بتاؤں گا کہ یہ ابھی کیا کہہ رہا ہے. تو ہم نے جیسے آپ کو بتایا کہ وہ مکمل صحیح تھا, ہم نے کوئی بھی فراڈ نہیں کیا. تو اس کے علاوہ آپ نے خود دیکھا. تو پروفائل پہ ہم کلک کر لیتے ہیں. پروفائل پہ جیسے ہی کلک کریں گے تو کچھ لوڈنگ ہو رہا ہے کافی دیر سے. تو یہاں پہ بھی ہو گیا, تو اس کے لیے معذرت چاہتا ہوں میں. جی, پروفائل ویسے مین نہیں ہے ہمارا. پروفائل یہی ہوتا ہے کہ اگر آپ یہاں سے فوٹو لگائیں یا کچھ بھی پکچر لگائیں تو وہی ہوتا ہے پرابلم. پروفائل میں کچھ زیادہ نہیں ہوتا. تو اسی وجہ سے پھر بھی میں آپ کو بتاؤں گا کہ کیا ہے یہ. اپلائنر, ای میل اور فون نمبر, یہ ہوتا ہے شو. یہ تو میں نے دے دیا ہے مگر اپلائنر میں نے نہیں دیا ہے. تو بونٹی پروگرام پہ ہم چیک کر لیتے ہیں کہ بونٹی پروگرام کیا ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں سبمٹ ویڈیو لنک بھی آپ دے سکتے ہیں اس میں, اور آپ پیسے دے کر یہاں پہ یو مسٹ ہیو منیمم آف 100 سبسکرائب. آپ کے پاس 100 سبسکرائب ہونے چاہیے. اسی وجہ سے آپ کے جتنے بھی آپ نے یو ول گیٹ پے آؤٹ وین یو ول ریچ منیمم آف 300 ویوز. اگر آپ کے پاس 300 ویوز آئیں گے تو آپ نے 100 روپے صرف یہاں پہ 500 روپے جو آپ نے دیے ہوگے 100 اگر آپ کے پاس جو ہے نا منیمم وہ آ جائے گا, مطلب کہ سبسکرائبر آپ کے ویڈیوز دیکھیں گے تو آپ کے پاس کیا ہوگا کہ وہ 100 روپے آپ کو یہ دیں گے, 300 روپے آپ کے ہو جائیں گے. جتنے دیکھیں گے 10 لاکھ کے دیکھیں گے وہ بھی آپ کو یہاں سے مل جائے گا. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جتنے آپ یہاں پہ لنک دے سکتے ہو, 100 روپے آپ نے بھرنے ہوں گے, جو 500 روپے آپ نے بھرنے ہوں گے. یہاں پہ آپ نے جو ہے نا ایڈ دے دینی ہے. 300 ویوز اگر آپ کے دیکھیں گے تو آپ کے 300 روپے مل جائیں گے. وڈرا کا آپشن ہے, وڈرا آپ چیک کر سکتے ہیں. تو یہ آپ نے وڈرا, اگر آپ نے جتنے بھی پیسے جو ہے نا یہاں پہ رکھے ہوں گے کمائے ہوں گے وہ آپ نے یہاں پہ ایزی پیسہ کے ذریعے اور جی ایس کیش کے ذریعے یہاں پہ آپشن میں آپ کو یہ جی ایس کیش ہے اور یہ ایزی پیسہ ہے. آپ نے وہ نمبر یہاں پہ دے دینا ہے, فل نمبر کرنا ہے, اور اماؤنٹ جتنی آپ کے پاس اماؤنٹ ہے یعنی کہ وہ آپ نے دے دینی ہے. تو یہ سارے کچھ آپشنس ہیں. یہاں پہ سبمٹ آپ نے کر لینے ہیں. ویسے آپ کو ایس ایم ایس آ جائے گا, ورنہ 24 گھنٹے لگ جائیں گے. نہیں لگتے مگر ہو بھی سکتا ہے. تو دوستوں اگر میری ویڈیو آپ کو پسند آ گئی ہو تو پلیز اسے سبسکرائب کریں اور لائک ضرور کریں. تو اپنا خیال رکھیے گا, اپنے رشتہ داروں کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.